दुनिया चांद तक पहुंच चुकी भी है ਤੇ ਸਾਡੀ ਗੱਲ ਸ਼ਾਦੀ ਤੋਂ ਸ਼ੁਰੂ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਤੇ ਸ਼ਾਦੀ ਤੇ ਖਤਮ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਦੁਨੀਆ ਨੇ ਇਤਨੀ ਇਜਾਦਾਤ ਕਰ ਰਹੀ ਹੈ ਤੇ ਭਾਈ ਸਾਡੀ ਇਜਾਦ ਸਿਰਫ ਇਹ ਵੇ ਕਿ ਸ਼ਾਦੀ ਤੇ ਕਿਹੜੇ ਮੁxtਲਿਫ ਰੰਗ ਦਾ ਜੋੜਾ ਪਾਇਆ ਜਾਏ ਤੇ ਕਿੰਜ ਦੀ ਐਂਟਰੀ ਕਰਵਾਈ ਜਾਏ। ਬਹਿਰਹਾਲ ਇੱਕ ਹੀ ਰੰਗ ਦਾ ਜੋੜਾ ਹੁੰਦਾ ਤੇ ਇੱਕ ਹੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਐਂਟਰੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਦੁਨੀਆ ਕੁਦਰਤ ਕੇ ਰਾਜ਼ੋਂ ਸੇ ਪਰਦਾ ਉਠਾ ਰਹੀ ਹੈ ਤੇ ਅਸੀਂ ਸਿਰਫ ਇਸ ਰਾਜ਼ ਤੇ ਪਰਦਾ ਉਠਾਉਣ ਵਾਸਤੇ ਮਸਰੂਫ ਹੁੰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਸਾਡੇ ਖਾਨਦਾਨ ਵਿੱਚ ਕਿਹੜਾ ਕਜ਼ਨ ਕਿਹੜੀ ਕਜ਼ਨ ਗੈਰ ਸ਼ਾਦੀशुदा ਹੈ ਤੇ ਕਿਉਂ, ਜਾਂ ਫਿਰ ਸਾਡੀ ਕੰਟੈਕਟ ਲਿਸਟ ਵਿੱਚ ਕਿਹੜਾ ਗੈਰ ਸ਼ਾਦੀशुदा ਹੈ ਜਾਂ ਕਿਹੜੀ ਗੈਰ ਸ਼ਾਦੀशुदा ਹੈ ਤੇ ਕਿਉਂ। वाई पीपल आर सो obsessed with मैरिज। भाई हमारे लोग शादी के पीछे इतने दीवाने क्यों हैं? फैक्टर नंबर 1, हमारा मुआशरा और इसके रवैये। हाँ, ये वही सोसाइटी है जहाँ पर हमने बहुत कुछ सीखना होता है और ये सोसाइटी हमें बहुत कुछ सीखती है। हाँ, ये वही सोसाइटी है जहाँ पर हम कहते हैं कि ये सोसाइटी सिर्फ हमें सिखाती है और हम यहाँ पर कुछ चेंज नहीं कर सकते। जब चेंजिंग की बात की जाए तो हम लोग कहते हैं कि भाई सभी ऐसा कर रहे हैं तो हमने भी ऐसा करना है, या फिर मेरे अकेले के चेंज करने से कहाँ पे सोसाइटी ने बदल जाना है। भाई यही सोसाइटी है, इसी के साथ जीना है। हाँ, ये वही सोसाइटी है जहाँ पर हमने अपनी ज़िंदगी के कई मराहल से गुजरना होता है। तो सबसे पहले बात करते हैं अपनी ज़िंदगी के मराहल की। हाँ, जैसे ही हम अपना बचपन गुजारते हैं, हम आ जाते हैं जब 18-17 साल की उम्र में, तो हमारे माशरे में एक सोच पाई जाती है, वो है शादी की। यानी अगर एक लड़की है तो उसने मैट्रिक क्लियर कर लिया तो उसको घर के काम सिखाओ, क्योंकि उसने अपनी ज़िंदगी का पहला और आखिरी मकसद पूरा करना है, वो है शादी। अगर लड़के ने मैट्रिक कर लिया तो भाई इसको कोई कारोबार सिखाओ ताकि इसने अपनी ज़िंदगी का पहला और आखिरी मकसद हासिल करना है, यानी कि शादी। हाँ, तरक्की हो गई है बहुत ज़्यादा और कुछ असर फिर माशरे पे भी पड़ता है, और वो ये बड़ा है कि अब जहाँ पे मैट्रिक के बाद इस तरफ तवज्जो दी जाती थी, अब बहरहाल कुछ लोग ये ख्याल करते हैं कि ग्रेजुएशन कंप्लीट करवा दी जाए। यानी ग्रेजुएशन के बाद होगा ये कि एक लड़की ने ग्रेजुएशन कंप्लीट कर ली है तो फिर बहुत अच्छी लड़की के साथ शादी हो जाएगी। एक लड़के ने ग्रेजुएशन कंप्लीट कर ली है और उसके साथ कोई अच्छा सा कारोबार कर लिया तो उसके एक बहुत अच्छी लड़की के साथ शादी हो जाएगी। यानी बहरहाल एजुकेशन का घूम घुमा के भी ताल्लुक शादी के साथ जोड़ा जाता है। हाँ, ये वही माशरा है जो हमें बताता है कि आपने शादी करनी है, और इस बात में कोई शक भी नहीं है कि एक वक्त आने जब आपने शादी करनी है। लेकिन लाइफ इज नॉट जस्ट अबाउट मैरिज। जिंदगी का पहला और आखिरी मकसद सिर्फ शादी नहीं है, ये सोसाइटी हमें बताने से कासिर रहती है। अब आ जाते हैं फैक्टर नंबर 2 पर। हमारे ड्रामास, नॉवेल्स, सोशल मीडिया और हमारी सेलिब्रिटीज़। हाँ, ये वही ड्रामा है जिसमें हमें बताया जाता है कि भाई एक लड़का है, दो लड़कियां एक लड़के के पीछे पागल हो गई, उससे शादी करना चाहती हैं। अपनी ज़िंदगी का पहली और आखिरी मकसद उन्होंने शादी बनाया हुआ है, लेकिन लड़का उनमें से सिर्फ एक को पसंद करता है और आखिरकार वो एक लड़की से शादी कर लेता है। बहरहाल 4 शादियों की इजाज़त है, लेकिन एक लड़की से शादी कर लेता है। और फिर ये होता ही है कि दूसरी लड़की बेचारी खुदकुशी कर लेती है, या फिर वो उस ड्रामे से गायब हो जाती है। हाँ, मैं उन्हीं ड्रामास की बात कर रही हूँ जिसमें बताया जाता है कि एक लड़की सुलझी हुई है, पढ़ी लिखी, अच्छे घराने से ताल्लुक़ रखती है। तो उसी दौरान एक लड़का वारिद होता है जो कि एक तरह से हरास भी कर रहा होता है, लेकिन वो एक वक्त ऐसे आता है कि वो लड़की उस लड़के के इश्क के पीछे पागल हो जाती है और फिर उससे शादी करना चाहती है। हाँ, ये वही ड्रामाज हैं जिसमें एक लड़का अपने सर पर गन रख के कहता है कि भाई अगर तुमने मेरे से शादी नहीं की तो मैंने अपनी जान दे देनी है। हाँ, ये वही ड्रामाज हैं जो हमें शादी के बारे में बता रहे होते हैं और कह रहे होते हैं भाई जिंदगी का पहला और आखिरी मकसद शादी। अब आ जाते हैं नॉवेल्स पर। हाँ, ये वही नॉवेल्स हैं जिसको हम पढ़ते हैं और पढ़कर अंदर ही अंदर सोचना शुरू कर देते हैं कि हाय हमारी ज़िंदगी का शहज़ादा या शहज़ादी कैसी होनी चाहिए। जी, तो अब आ जाते हैं सेलिब्रिटीज़ की तरफ। हाँ, ये वही सेलिब्रिटीज़ हैं जो हमें बता रहे होते हैं कि भाई शादी के कितने फ़ायदे। ये वही सेलिब्रिटीज़ हैं जिनकी शादियाँ महीनों तक चलती है और हमारी आवाम बेचारी उसके पीछे पागल हो रही होती है। इनको ये तो नहीं पता कि उनको ये करने से मिलियंस में फॉलोअर्स मिल रहे हैं तो तुहानू कुछ नहीं मिलन वाला। हाँ, ये वही सेलिब्रिटीज़ हैं जो हमें ये बताते हैं कि मैरिज इज़ द अल्टीमेट गोल ऑफ लाइफ। यानी इसके बगैर आप तो ज़िंदगी में खुश रह ही नहीं सकते। लेकिन वो हमें ये बताने से कासिर होते हैं कि शादी ज़िंदगी का सिर्फ एक हिस्सा है, ज़िंदगी नहीं है। वो हिस्सा जैसे हिस्सा है हमारा करियर हमारी ज़िंदगी में, भाई वो हिस्सा जैसे हमारी ज़िंदगी में हमारी ग्रेजुएशन एक हिस्सा है। लेकिन
وہ بتاتے ہیں میرج از دا الٹیمیٹ گول آف لائف. اب آ جاتے ہیں سوشل میڈیا کی طرف. یہ وہی سوشل میڈیا ہے جو ہمیں بتا رہا ہوتا ہے کہ بھائی آپ نے زندگی میں ایک دفعہ شادی کرنی ہے, آپ اس رنگ کا جوڑا پہنیں, آپ اس سے میک اپ کروائیں, آپ اس طرح کا لباس زیب تن کریں, اور آپ نے اس دن چونکہ آپ بہت اسپیشل ہیں تو اس طرح کا فوٹوگراف کروائیں, کیونکہ یہ آپ کی پہلی اور آخری شادی ہے اور آپ کی زندگی کا پہلا اور آخری مقصد ہے جو کہ مکمل ہونے جا رہا ہے. سو ان سب چیزوں سے ہمیں شادی کو بہت ہی گلیمرائز کر کے دکھایا جاتا ہے کہ ان سب چیزوں کو دیکھنے کے بعد جس بیچارے کا شادی کرنے کا نہیں بھی دل کر رہا ہوتا, وہ بھی انتظار کر رہا ہوتا ہے کہ ہائے کدو ہوئے گی میری شادی. فیکٹر نمبر 3 جہاں پر ہمیں بتایا جاتا ہے کہ آپ کی کوئی پہچان نہیں ہے اگر آپ نے شادی نہیں کی. اٹ مینس یور میرج از یور آئیڈینٹی. یعنی اگر آپ کسی کے مسٹر اینڈ مسز نہیں ہیں تو بھائی پھر آپ کی اس معاشرے میں کوئی شناخت نہیں ہے, یا پھر آپ کی کوئی ویلیو نہیں ہے, یا پھر آپ کی کوئی قدر نہیں ہے, یا پھر آپ انسان ہی نہیں ہیں. یعنی کہ الٹیمیٹلی میرج کو جوڑ دیا جاتا ہے آپ کی آئیڈینٹی کے ساتھ. یعنی بھائی اگر آپ غیر شادی شدہ ہیں تو آپ تو اس معاشرے میں ایگزسٹ ہی نہیں کرتے اور آپ کی کوئی آئیڈینٹی نہیں ہے اگر جب تک آپ کسی کے ہسبینڈ وائف نہیں ہو جاتے. یعنی کہ دکھایا جاتا ہے کہ آپ کا ہسبینڈ یا پھر آپ کی وائف یا پھر آپ کے بچے آپ کی آئیڈینٹی ہیں, جو کہ بالکل غلط ہے. آپ اپنی آئیڈینٹی ہیں, آپ کے پاس رائٹس ہیں اپنی آئیڈینٹی بنانے کے لیے. ہاں آپ کے پاس رائٹس ہیں اپنے لیے کچھ کرنے کے لیے, اور یہ تھوڑی خود غرضی نہیں ہے, یہ آپ کا حق ہے. فیکٹر نمبر 4 جب ہر طرح سے پنجے آزمانے کے بعد بھی یہ لوگ کسی کو شادی کے بارے میں قائل نہیں کر پاتے تو وہاں پر چوتھے فیکٹر کو شامل کر دیا جاتا ہے, وہ ہے فیئر. جہاں پر انسان کے ذہن میں یہ خوف ڈالا جاتا ہے کہ بھائی اگر آپ اس عمر کو پہنچ جائیں گے تو آپ کے ساتھ کوئی شادی نہیں کرے گا, اگر آپ کے ساتھ کوئی شادی نہیں کرے گا تو آپ نے اپنی زندگی کا مقصد حاصل نہیں کیا. بھئی آپ کے ساتھ کوئی شادی نہیں کرے گا تو آپ نے اپنی زندگی برباد کر دی ہے. اگر آپ اس معاشرے میں رہ کر غیر شادی شدہ ہیں تو ضرور آپ میں کوئی کمی ہوگی. یعنی کہ جہاں پر گلیمرائز کر کے بھی لوگوں کو بتایا جاتا ہے کہ آپ نے شادی کرنی ہے, اگر وہ بندہ نہ مانے تو پھر اس فیئر کا فیکٹر شامل کر دیا جاتا ہے کہ بھائی شادی کروا لو ورنہ سب کچھ خراب تے برباد ہی ہے تواڈے واسطے. اینڈ دا لاسٹ پوائنٹ, وہ بیچارے جڑے سوچتے ہون گے یا پھر جڑے انتظار تے بیٹھے ہون گے یا پھر جنہ دی شادی ہسے قریب آن والی, وہ کہندے ہون گے کہ بھائی اسی ہن کی کریے, مطلب کہ تے ہاڈے کول بہت بڑی غلطی ہو گئی, اسی تے جدوں پیدا ہوئے سی اسی تے ادوں دا خیال بنانا شروع کیتا کہ کدوں ہاڈی شادی ہوئے گی, تو ہن فائنلی ہانوں اپنی زندگی دا پہلا تے آخری مقصد ملن جاندا پیا تے اے ہن کی ہو گیا اسی کی کریے. تو ان کے لیے عرض ہے جناب, اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ شادی نہ کریں, شادی کی اہمیت نہیں ہے یا پھر شادی آپ کے لیے بربادی ہے یا پھر ایسا کچھ وہ لوگ بات ہے کہ نہیں ہے. چلیں اس بحث میں نہیں پڑتے, بٹ اٹس اباؤٹ سکسیزفل میرج. یس, سو سب سے پہلے آپ نے دھیان یہ رکھنا ہے اور اس بات پہ فوکس کرنا ہے کہ زندگی کا پہلا اور آخری مقصد شادی نہیں ہے. لائف از ناٹ جسٹ اباؤٹ میرج. شادی زندگی کا حصہ ضرور ہے لیکن زندگی نہیں ہے. یس, میرج از دا پارٹ آف لائف ناٹ یور لائف. رائٹ, یہاں پر سوچنے کی یہ ضرورت ہے کہ شادی آپ کی آئیڈینٹی نہیں ہے. یور ہسبینڈ, یور وائف اینڈ یور چلڈرن از ناٹ یور آئیڈینٹی. سو ان چیزوں پر بس غور کرنے کی ضرورت ہے کہ اپنے پہلا اور آخری مقصد شادی کو بنانے سے بہتر ہے کہ شادی کو اپنی زندگی کا حصہ ضرور بنائیں. اگر آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک کرنا چاہیں لائک کر دیں, اور اگر شیئر کرنا چاہیں تو شیئر کر دیں. ہمیں دیں اجازت, خدا حافظ.